औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हकीम दासिफ शाह आसिफ में अपने यूट्यूब चैनल में आप दोस्तों को खुश आमदीद। नाज़रीन, आज मैं आपको बताऊंगा केले के बारे में। आपको केले के फ़वाइद बताऊंगा। केला चूँकि हर बंदा हर बच्चा बड़े शौक़ से खाता है, शौक़ से खाने वाला ये फल जो है, इसमें छुपे ख़जाने को आप लोग शायद ना जानते हो, मगर मैं आपको बताऊंगा कि ये इस केले में जो है कौन से खजाने छुपे हैं और किस बीमारी के लिए आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, इसकी ग़िज़ायत कौन सी है, इसमें कौन कौन से अज्जा पाए जाते हैं, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। इसके मैंने आपको 5 ऐसे फ़ायदे बताने हैं जो कि अगर आप केला इस्तेमाल करेंगे तो आपको 5 ऐसी बीमारियों से जो है हिफाजत आपको मिल जाएगी। तो इससे पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, हमारा चैनल आसिफ अपने यूट्यूब चैनल लाइक और शेयर जरूर करें, और हमारे जो नए दोस्त हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा वो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे लाजमी क्लिक कर दें ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। तो नाज़रीन, इसमें जो ग़िज़ायत पाई जाती है वो है पोटाशियम, फाइबर, विटामिन सी, विटामिन B6 और ट्रिप्टोफैन पाया जाता है जो कि हमारे जिस्म की ज़रूरियात को पूरा करते हैं। नाज़रीन, इसका जो सबसे पहला फ़ायदा है वो है ज़हनी दबाव को कम करना, ज़हनी दबाव से निजात देना। केला जो है, अगर आपको ज़हनी टेंशन है, कोई परेशानी का मसला बन गया है या कोई ऐसा अचानक सदमा आपको आ गया है, तो आप जो है वो केला खाना इस्तेमाल शुरू कर दें। केले में चूँकि पोटाशियम पाया जाता है, इसलिए पोटाशियम की मुनासिब मिकदार लेने से जो है दिल की धड़कन दुरुस्त रहती है, और इसके अलावा दिमाग को ऑक्सीजन भी हासिल होती है इस केले के इस्तेमाल करने से। इसके अलावा जिस्म के तवाज़ुन और निज़ाम को तवाज़ुन में रखने के लिए जो है केले का बहुत अहम किरदार है, और इसके साथ साथ जो है केला ज़हनी दबाव, टेंशन, परेशानी, एंग्जाइटी वगैरह को ख़त्म करने में अहम किरदार अदा करता है। अब इसका जो दूसरा फ़ायदा है वो है मैदे के बारे में। चूँकि केले में जो है पेक्टिन मुआफ़िर मिकदार में पाया जाता है, और पेक्टिन और खुराक को हज़म करने वाले जो एंजाइम्स होते हैं वो जो है मैदे में जाकर तेज़ाबियत, गैस और इसके अलावा जो सीने पे जलन, अल्सर वगैरह का जो मसला होता है उसको ख़त्म कर देते हैं। कब्ज़ और दस्त की सूरत में केला न सिर्फ हाजमे को दुरुस्त रखता है बल्कि निज़ाम को भी जो है दुरुस्त रखता है, और इसके साथ साथ हमारे जो जिस्म के इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं, इलेक्ट्रोलाइट्स को भी महफूज रखता है। केला जो है मैदे के अल्सर, तेज़ाबियत और जलन जैसी बीमारियों से भी महफूज रखता है। इसलिए मैदे के जो अमराज की वजह से लोग परेशान हैं, ऐसे दोस्त भाई जो बहनें मैदे के अल्सर की वजह से, तेज़ाबियत, जलन और कब्ज़ की वजह से, दस्तों की वजह से अगर परेशान है, मतलब कि मैदे की जो जुमला अमराज हैं तकरीबन जो है उसकी सूरत में आप अगर केला इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह आपको इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होगा। उसके बाद इसका जो तीसरा फ़ायदा है वो है वज़न को कम करता है। वज़न को बढ़ाने वाली जो सबसे अहम जो चीज़ है वो है चीनी। मतलब कि आप मीठा जितना ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे, जितना ज़्यादा मीठा आप इस्तेमाल करेंगे आपका वज़न वैसे ही बढ़ता जाएगा। तो केला जो है चीनी की जगह पे इस्तेमाल करें, मीठे की जगह पे आप केला इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह आपका वज़न भी कम होना शुरू हो जाएगा। नाज़रीन, जैसा कि पहले ज़माने में चीनी का इस्तेमाल नहीं था, चीनी जो है वो नहीं थी, उस वक्त लोग मीठे की जगह पे जो है केला इस्तेमाल करते थे। केले के ज़रिए जो है वो मीठे की कमी को पूरा किया जाता था। तो जब चीनी नहीं थी तो उस वक्त मोटापा भी नहीं था। अब जबकि चीनी आ गई है, हमारे मुआशरे में चीनी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो इसी के साथ साथ जो है मोटापा भी बहुत ज़्यादा फैल गया है। हर बंदा दूसरा फर्द जो है वो तकरीबन दूसरा फर्द पेट बढ़ने की वजह से परेशान है या मोटापे की वजह से परेशान है। तो मोटापे की जो सबसे बड़ी वजह है वो है मीठा। आप मीठे में जो है मीठे की कमी को पूरा करने के लिए अगर आपने कोई मीठी चीज़ बनानी है, डिशेस बनानी है, घर में बनानी है, तो आप उसकी जगह पे मीठा चीनी की जगह पे आप केला मैश करके केला इस्तेमाल करें। तो केले के इस्तेमाल से इंशाल्लाह मोटापा भी कम होगा,
پیٹ کا بڑھنا بھی رک جائے گا اور میٹھے کی مقدار بھی آپ کو مل جائے گی۔ کیلا چونکہ کم کیلوریز پھل ہے، کم کیلوریز کی وجہ سے جو ہے یہ موٹاپے کو پیدا کرتا ہے، اور اس کے علاوہ پانی کم ہے اور فائبر اس میں بہت زیادہ پایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے ہاضمہ درست رہتا ہے اور بار بار پیاس یا بھوک نہیں لگتی۔ اب اس کا جو چوتھا فائدہ ہے وہ ہے نظر کو تیز کرنے کے لیے، نظر کی کمزوری کو ختم کرنے کے لیے۔ کیلے میں چونکہ بیٹا کیروٹین اور B6 کی وافر مقدار پائی جاتی ہے جو کہ نظر کو تیز کرتے ہیں اور نظر کی جو بینائی ہے اس کو بہتر بناتے ہیں۔ کیلا جو ہے، کیلا آنکھ کا جو قرنیہ ہوتا ہے اس کو درست رکھتا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے نظر تیز ہوتی ہے۔ اور اس کے علاوہ کیلے کے جو غذائی اجزاء ہیں، کیلے کے غذائی اجزاء کینسر جیسی امراض سے بھی محفوظ رکھنے میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ تو آپ کیلا استعمال کریں، جی بھر کر کیلا کھائیں، مگر آپ کو اس کے فوائد کا بھی پتہ ہونا چاہیے تاکہ آپ کو اگر خدا نہ خواستہ اس قسم کی کوئی بیماری ہے، کوئی مسئلہ ہے کسی دوست بھائی کو، تو آپ کم از کم اس کو یہ مشورہ تو ضرور دے سکیں کہ بھائی آپ کیلے کا استعمال کریں۔ انشاءاللہ کیلے کے استعمال سے جو ہے آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ قبض کا مسئلہ ہے، موٹاپے کا مسئلہ ہے، نظر کی کمزوری کا مسئلہ ہے یا معدے کے امراض ہے۔ اس کے بعد اگر آپ سمارٹ بننا چاہتے ہیں، سمارٹ بننے کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو ہے کیوٹ لگنا چاہتے ہیں، کیوٹ بننا چاہتے ہیں، ذہین بننا چاہتے ہیں، آپ کی جو یادداشت ہے وہ تیز ہو جائے، تو اس کے لیے بھی آپ کیلا استعمال کریں۔ اب یہاں پہ سمارٹنیس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ جو جسمانی طور پر سمارٹ ہو جائیں، آپ جو ہے اپنی دماغی طور پر سمارٹ نظر آنا چاہتے ہیں تو آپ کیلے کا استعمال کریں۔ جب کبھی بھی آپ ایک بات ذہن میں رکھ لیں، آپ نے جب کبھی بھی امتحان میں جانا ہے، کمرہ امتحان میں جانے سے پہلے، یا آپ نے کوئی پریزنٹیشن دینی ہے، یا آپ نے کہیں پہ اسٹیج پہ جا کے بولنا ہے، یا کسی کے سامنے جا کر آپ نے کوئی اہم رول ادا کرنا ہے، تو اس سے پہلے آپ نے صرف 2 عدد کیلے کھا لینے ہیں۔ 2 عدد کیلے کھانے کے بعد اگر آپ پریزنٹیشن دیں گے، یا آپ نے کوئی ڈیبیٹ کرنی ہے، یا آپ نے کمرہ امتحان میں جانا ہے، تو انشاءاللہ اس کیلے کے استعمال کرنے کے بعد آپ کا ذہن جو ہے یہ تیز ہو جائے گا، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت آپ کی بڑھ جاتی ہے۔ کیلا اتنی زبردست چیز ہے۔ اگر آپ کیلا کھا کر پریزنٹیشن دیں گے یا امتحان میں جائیں گے تو کیلا جو ہے آپ کو الرٹ رکھے گا اور متحرک رکھے گا، اس سے جو ہے آپ کی سمارٹنس ظاہر ہو جائے گی۔ تو ناظرین بہت ہی زبردست چیز ہے، کیلا ایک بہت ہی عام جو ہے پھل ہے، مگر کوشش یہ کریں کہ کیلا نہ کچا ہو نہ ہی بہت زیادہ گلا ہوا ہو، مناسب کیلا ہو، خوبصورت اور بہترین پکا ہوا کیلا ہو تاکہ آپ کھائیں تو اس سے آپ کو فائدہ حاصل ہو۔ اگر آپ کچا کیلا کھائیں گے یا بہت ہی زیادہ گلا ہوا کیلا کھائیں گے تو اس سے آپ کو مطلوبہ نتائج حاصل نہیں ہو سکیں گے۔ بہت ہی زبردست پھل ہے، آپ استعمال کریں، بچوں کو استعمال کرائیں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ اس کے علاوہ ایک اور میں آپ کو ذاتی تجربہ بتانا چاہوں گا۔ میرا ذاتی تجربہ یہ ہے کہ جو دوست، جو لڑکیاں، جو لڑکے، جو بہن بھائی چھوٹا قد کی وجہ سے پریشان ہیں، جن کا قد چھوٹا رہ گیا ہے، وہ دل سے چھوٹا نہ کریں۔ ایسے لوگ، ایسے جو ہمارے ویورز ہیں، جو ہمارے دیکھنے والے ہیں، ہمیں پسند کرنے والے ہیں، ان سے میں یہ کہوں گا کہ قد چھوٹے ہونے کی وجہ سے دل آپ چھوٹا نہ کریں، آپ دل بڑا کریں اور کیلے کا استعمال شروع کر دیں۔ کیلا کم سے کم آپ 4 سے 5 عدد کیلے روزانہ کھانا شروع کر دیں، اس صورت میں آپ کا قد بڑھنا شروع ہو جائے گا۔ مگر 22 سال سے بعد جو ہے قد بڑھنے کا چانس بہت کم ہوتا ہے، تو 22 سال سے پہلے آپ جب بچہ جوان ہو رہا ہوتا ہے، گروتھ بھی ہوتا ہے، تو آپ دیکھتے ہیں کہ اس کا قد چھوٹا رہ رہا ہے، تو آپ اس کو کیلا کھلانا شروع کر دیں۔ جتنا زیادہ کیلا کھائے گا، روز 5-6 کیلے کھلائیں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے بچے کا قد کیلے کی طرح بڑھنا شروع ہو جائے گا۔ یہ میرا اپنا ذاتی تجربہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ آپ قد چھوٹے کی صورت میں بھی کیلا استعمال کروا سکتے ہیں۔ ناظرین اس کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔